हालेलुया, शालोम। खुदा यीशु मसीह की सलामती आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। मैं पास्टर कायन साहब का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने मुझे कलाम की खिदमत करने का मौका बख्शा। और शायद 4 या 5 महीने के बाद, अप्रॉक्सीमेटली 4 महीने के बाद मैं कराची में हूँ। और कलाम की खिदमत के लिए भी और भी मेरे अपने कोई डोमेस्टिक जो काम थे उसके सिलसिले में पंजाब में था। तो खुदावंद ने मुझे मौका दिया कि आज आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम की मैं खिदमत कर सकूं। अभी हम जो गीत गा रहे थे, कोरस गा रहे थे कि बरकत दे यीशु बरकत दे। जिसके पास बरकत होती है वही बरकत दे सकता है। जिसके पास जिंदगी होती है वही जिंदगी दे सकता है। जिसके पास नजात होती है वही नजात दे सकता है। जिसके पास शिफा होती है वही शिफा दे सकता है। जिसके पास रिहाई होती है वही रिहाई दे सकता है। और जो छुड़ाने की कुदरत, ताकत, जोर, कुव्वत, स्ट्रेंथ रखता है वही आपको छुड़ा सकता है। और जो मौत और आलमे अरवाह पर इख्तियार रखता है वही आपको मौत से बचा सकता है। बल्कि जिंदगी, बल्कि जोर जिंदगी, कसरत की जिंदगी आपको और मुझे और पूरी दुनिया को दे सकता है। हालेलुया। उसकी ताकत, उसका जोर वो इन्फिनिटी है, अल्फा ओमेगा, इब्तदा इंतहा, अज़ली और अब्दी। उसके इख्तियार का कोई मेजरमेंट नहीं है, कोई उसको नाप नहीं सकता। हम जो इस दुनिया में आकर और उसके बाद इस चर्च के अंदर आज जो इकट्ठे हुए हैं वो बरकत लेने के लिए, जिंदगी लेने के लिए, सोए जिंदगी, कसरत की जिंदगी, ये परदेशियों वाली जिंदगी नहीं बल्कि सोए जिंदगी, कसरत की जिंदगी जिसको कहा जाता है, वो हासिल करने के लिए आते हैं। और उस पाकीज़गी और रास्तबाजी में चलने के लिए आते हैं ताकि हम अपनी वर्शिप से, अपनी सताइश जो खुदा के लिए हम करते हैं उसके और ज्यादा करीब जाएं। जैसे जैसे हम करीब जाते हैं गाते और बजाते हुए, वैसे वैसे मेरा और आपका खुदा जो अनलिमिटेड है, जो यहोवा यरी है, जो यहोवा निस्सी है, जो यहोवा सबौत है, जो यहोवा राफा है, वो आपकी जिंदगी के करीब करीब तरीन आता चला जाता है। हालेलुया। जब हम इमसाल की किताब और उसका 18वां बाब पढ़ते हैं 21वीं आयत में, वहां पर लिखा हुआ है, मेरी तरफ देखिए, अभी वहां पर लिखा हुआ है, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है। मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है। इसका मतलब यह है कि जो कुछ इस दुनिया के अंदर है, what you are facing right now, जो कुछ आप फेस कर रहे हैं, डिफिकल्टीज, हार्डशिप, पेन, दर्द, तकलीफें, हालात और वाक़यात, बैक्टीरिया, वायरस और उसके असरात, या what you are facing the circumstances, वो आपकी जुबान के इख्तियार में है। इसका मतलब जुबान के अंदर पावर है। हमारी जो जुबान है उसके अंदर पावर है। मौत और जिंदगी का इख्तियार इस जुबान के अंदर है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने हम पर सलामती की है, हमें नजात दी है, हमें नए सिरे से पैदा किया है अपने कलाम के वसीले से। और जब जब भी हम उसको फिर पुकारते हैं, उसके नाम की हकीकत को पहचानते हैं, उसके नाम
की कुदरत को, पावर को इम्प्लीमेंट करते हैं जिंदगियों के ऊपर, तो उसके नाम की पावर, वो जो सील है, वो जो पावर है, वो इन हवाओं और फिजाओं में आती है और हम दर्दों, तकलीफों, बीमारियों से, हत्ता के जो शैतान मौत लेके आता है उससे भी रिहाई पा जाते हैं। हालेलुया। कलाम कहता है कि वो अपना कलाम नाज़िल फरमाकर उनको उनकी हलाकत से क्या रिहाई बख्शता है। कलाम नाज़िल फरमाकर। जब हम कलाम की डेफिनेशन करते हैं या किसमें कहते हैं, तफनी कलाम, मुजस्सम कलाम, प्रिंटिंग शेड की शक्ल में जो हमारे हाथों में कलाम, ये कलाम है। लेकिन अगर हम यही कलाम जब बोलते हैं तो ये कलाम जिंदा होकर उस जगह पर अमल करता है और हवाएं और फिजाएं और समुंदर और बीमारियां और शैतान, डीमंस, डार्क पावर, आसमान, जमीन, कैंसर की बीमारी, शुगर की बीमारी, घुटनों की दर्द, पैंक्रियास की और जिगर की बीमारी, तमाम बीमारियों को उस नाम की खातर उस कलाम को मानना पड़ जाता है और चेन्स, बंधन जुए वो ब्रेक हो जाते हैं यीशु मसीह के नाम के वसीले से। बशर्ते के हम उस कलाम को अपने अंदर रखते हुए जब कलाम को बाहर निकालते हैं ईमान के जरिए से, तो पहाड़ों को अपनी जगह से टलना पड़ जाता है, हिलना पड़ जाता है, मूव होना हो जाता है। पहाड़ आपके सामने है, जब आप उसको कहेंगे तो वो पहाड़ मूव होगा, तो आपके सामने आपकी बरकत नजर आएगी, आपकी खुशहाली, आपकी प्रॉस्पेरिटी आपको नजर आएगी, आपकी सेहत और तंदुरुस्ती नजर आएंगे, आपके जॉब आपको नजर आएंगे, आपके बिजनेस आपको नजर आएंगे, आपके रुपए पैसे आपको नजर आएंगे। हालेलुया। बशर्ते कि आप अपनी जुबान को पॉजिटिवली यूज करें और ईमान के साथ यूज करें। आज हम सीखेंगे खुदावंद के कलाम में से, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुशखबरी देना चाहता हूँ। आज अभी जो कुछ हम सुनेंगे खुदा के कलाम में से, अगर आप में से हर एक ने, चाहे वो बच्चा हो या बड़ा हो, नौजवान हो या बूढ़ा हो, अगर उसने अपनी जिंदगी में यह अमल किया और उसको इम्प्लीमेंट किया और उसको बोला, तो उसकी जिंदगी के अंदर शादमानी, बरकतें, विक्ट्री, फतह, शिफा, बरकत पर बरकत उसकी जिंदगी के अंदर ठहर जाएगी। क्योंकि कलाम किसी को कमजोर नहीं रखता, कलाम किसी को बीमार नहीं रखता, कलाम किसी को बेबरकत, बेईमान नहीं रखता। वो अपना कलाम नाज़िल करता है और उनको शिफा देता है और उनकी हलाकत से उनको रिहाई बख्शता है, बल्कि बचाता है, हिफाजत करता है। वो अपने फरिश्तों को नाज़िल करता है और गार्डियन एंजल, जिनकी स्पीड ही इतनी है कि वो जमीन के एक सेकंड के अंदर 8 या 7 चक्कर लगा सकते हैं। जैसे कोई हमला होता है आपके ऊपर, फरिश्ता आसमान पर से उड़कर आपको बचा लेता है। ये है खुदा के कलाम की बात। हालेलुया। मेरे साथ निकालिए पैदाइश की किताब, उसका पहला ही बाब और इसकी पहली ही आयत। बहुत खूबसूरत यहाँ पर एक चीज है जिसको हम बार बार पढ़ते हैं, लेकिन शायद अपनी जिंदगी पर इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। और से सुनिए, लिखा है खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। खुदा ने इब्तिदा में जमीन और आसमान को पैदा किया। और लिखा है और जमीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर क्या करती थी? जुम्बश करती थी। जमीन वीरान और सुनसान थी
یہ جو زمین ہے جس پر میں اور آپ جس پلانٹ پر کھڑے ہوئے ہیں یہ پانی کے اندر ڈوبی ہوئی تھی. نیچے بھی پانی, دائیں بھی پانی, بائیں بھی پانی, اوپر بھی پانی. یہ پانی کے اندر یہ زمین تھی اور اس کے اوپر اندھیرا تھا, اور کسی اندھیرے والی چیز نے, کسی اندھیرے والی قوت نے اس کے اوپر قبضہ کر رکھا تھا. تبھی تو گہراؤں کے اوپر اندھیرا تھا. ہاللیلویا. اس گہراؤں کے اوپر کیا تھا؟ اندھیرا تھا, تاریکی تھی. آگے جو تیسری آیت ہے وہ کیا کہتی ہے؟ اور خدا نے کہا روشنی ہو جا. بلکہ میرے پیچھے پیچھے بولیے. اور خدا نے کہا, اونچی, اور خدا نے کہا روشنی ہو جا, روشنی ہو جا, اور روشنی ہو گئی, اور روشنی ہو گئی. ہر طرف تاریکی, ہر طرف اندھیرا, گہراؤں کے اوپر تاریکی اور اندھیرا. خدا تاریکی کے سامنے کھڑا ہے اور اس قوت کے مخالف کھڑا ہے جس نے اندھیرا کر رکھا ہے. ہر طرف اندھیرا ہے, تاریکی ہے, اور اس تاریکی کی قوت کے سامنے, مخالف قوت کے سامنے, اندھیرے کی قوت کے سامنے کھڑے ہو کر اعلان کر رہا ہے روشنی ہو جا. ہاللیلویا. کیا کہتا ہے؟ روشنی ہو جا. اور لکھا ہے روشنی ہو گئی. Let it be light. خدا کا ایمان دیکھیے, اتنی بڑی تاریکی, اتنی بڑی قوت, لیکن خدا کا ایمان دیکھیے, وہ تاریکی کے سامنے کھڑے ہو کر کہتا ہے روشنی ہو جا. اگر آپ کی زندگی کے اندر تاریکیاں ہیں, آپ کی زندگی کے اندر بیماریاں ہیں, آپ کی زندگی کے اندر سنسانی ویرانی ہے, آپ کی زندگی کے اندر بے اولادی ہے, آپ کی زندگی کے اندر آپ کی ہڈیوں خون و گوشت کے اندر کینسر کی بیماری ہے, شوگر کی بیماری ہے, دردیں ہیں, تکلیفیں ہیں, کڈنی کی بیماری ہے, آپ کھڑے ہو جائیے اور اعلان کیجئے روشنی ہو جا میری زندگی کے اندر, اور تاریکی آٹومیٹکلی آپ کی زندگی سے, تاریکی قوتیں آٹومیٹکلی آپ کی زندگی سے بھاگ جائیں گی یسوع مسیح ناصری کے نام کے وسیلے سے. ہاللیلویا. لیکن آپ نے کہنا ہے روشنی ہو جا میری زندگی کے اندر, روشنی ہو جا. وہ روشنی, میں روشنی کا اعلان کرتا ہوں اپنی زندگی کے اندر, اپنے بچوں کی زندگی کے اندر, اپنے چرچ کی زندگی کے اندر, اپنے پادری پاسٹر کی زندگی کے اندر, اپنی پادری پاسٹر کی فیملی کے اندر, اپنی گواہی کے لیے میں ان کے لیے زندگی کا اعلان کرتا ہوں, برکت کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. فائل کے اوپر آپ مہر لگائیں گے یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. آپ کہیں گے میں اپنی زندگی کے لیے خوشحالی, پراسپیرٹی کا اعلان کرتا ہوں, پراسپیرٹی کا اعلان کرتا ہوں. بولیے میں اپنی زندگی کے اندر خوشحالی کا اعلان کرتا ہوں, میں اپنی زندگی کے اندر خوشحالی کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. کثرت کی زندگی کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. برکت پر برکت کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. کمپلیٹ شفا کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے. رہائی کا, نجات کا اعلان کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام
के वसीले से ईमान का ऐलान करता हूँ अपनी जिंदगी के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने चर्च के लिए, अपने खुदा के खादम के लिए, यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया, हालेलुया। मैं ऐलान करता हूँ, मैं ऐलान करता हूँ कि मैं शिफा पा चुका हूँ, मैं शिफा पा चुका हूँ यीशु मसीह के नाम से, उसके खून बहाने से, उसके कोड़े खाने से, उसके कांटों का ताज पहनने से, उसके कील लगवाने से, उसका पसली छुड़वाने से मैं शिफा पा चुका हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया, हालेलुया। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आप डिक्लेयर करेंगे, ऐलान करेंगे, उन बीमारियों को जाना पड़ जाएगा, उन गुर्बत की इविल स्पिरिट को आपके घर से जाना पड़ जाएगा, वो कमजोर ईमान करने वाली बुरी रूहों को आपकी जिंदगी से जाना पड़ जाएगा। और जो पैंक्रियास काम नहीं करता, शुगर की बीमारी बनाता है, जो किडनी काम नहीं करती और वो स्पिस हो जाती है, वो काम करना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप ईमान के साथ ऐलान कर रहे हैं, आप ईमान के साथ ऐलान करते हैं। यीशु मसीह को शागिर्दों ने कहा कि हमें दुआ करना सिखा। उसने कहा कहो, क्या कहा उसने? कहो, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है। उसने कहा था कहो, मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है। कहो, ऐलान करें, आप खड़े होकर ऐलान करें। पूरा पहाड़ है, ना जोर से ना तवानाई से, बल्कि खुदा के रूह से आए पहाड़ तुम मैदान हो जाएगा। हालेलुया। पहाड़ की हकीकत आपके सामने जीरो हो जाएगी जब आप उसको मूव कराओगे, समुद्र में चला जाएगा, उसकी हैसियत आपके सामने जीरो हो जाएगी, और वो बरकतें और वो बख्शिशें जो आप उस वक्त तक नहीं नजर आ रही थी, वो आपको नजर आनी शुरू हो जाएगी। हालेलुया। आप तारीकी की कुव्वतों के सामने ऐलान करें, यीशु मसीह के खून से मुझे नजात मिली है, शिफा मिली है। मैं ऐलान करता हूँ यीशु मसीह के खून का कि वो मेरे लिए जिंदगी है, मेरे लिए जिंदगी है। जब आप ऐलान करेंगे, इन हवाओं, इन फिजाओं, इन बीमारियों, इन लानतों, इन डार्क पावर की कुव्वतों को यीशु मसीह के नाम से, वो ऐलान जो आप ईमान के साथ कर रहे हैं, उसको मानना पड़ जाएगा। हालेलुया। कलाम कहता है दूसरे कुरिन्थियों और उसका 4वां बाब और उसकी 13वीं आयत। भाई अगर आप पढ़ दें, अच्छा कोई पढ़ सकता है जी? दूसरा कुरिन्थियों 4वां बाब और उसकी 13वीं आयत। हालेलुया। जी 13वीं आयत से सुनिए पूरी, 4वां बाब 13वीं आयत। क्योंकि हम में वही ईमान की रूह है जिससे, जिसकी बाबत लिखा है कि मैं ईमान लाया और इसीलिए बोला। अगर आप अपने आप को ईमानदार समझते हैं, if you are a believer of the Lord Jesus Christ, if you are a follower of the Lord Jesus Christ, if you are a saint of the Lord Jesus Christ, अगर आप खातम हैं, खातमे हैं, अगर आप नए सिरे से पैदा हुए हैं और ईमानदार हैं, तो फिर ईमान के जरिए से, ईमान की ताकत से बोलिए हालेलुया।
کیونکہ آپ کا بولنا آپ کے لیے نجات کا باعث ہوگا، آپ کا بولنا آپ کے لیے برکت کا باعث ہوگا، آپ کا بولنا برکت کا باعث، وکٹری کا باعث، فتح مند زندگی کا باعث ہوگا، شفا کا باعث ہو سکتا ہے۔ یسوع مسیح قبرستان میں چلے گئے، وہاں پر لازرس ہے قبرستان میں، یسوع مسیح تو نہیں گھبرائے، ان کا ایمان تو نہیں کم ہوا۔ اس نے کہا اے لازر، قبرستان پر کھڑے ہو کر کہہ دیا ہاللویا، اے لازر باہر نکلا۔ اور اگر کہہ دیتے کہ اے مردوں باہر آ جاؤ تو پھر کیا ہوتا؟ پوری دنیا کے مردے باہر آ جاتے۔ اس نے نام لے کر بلایا ہے، نام لے کر کہا ہے، اور لازر، فقط لازر ہی باہر آیا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جو کچھ آپ دعا میں مانگتے ہیں، کہتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں، ان ہواؤں کے اندر اس کائنیٹک انرجی جو آپ بولتے ہیں وہ رہتا ہے، اور شیطان بھی سنتا ہے، ڈیمنز بھی سنتے ہیں، اس ایریا کا جو شیطانی ایجنٹ ہے وہ بھی سنتا ہے۔ لیکن جب آپ کہتے ہیں یسوع مسیح ناصری کے نام سے، تو اس کو اس جگہ سے جانا پڑ جاتا ہے، بیماریوں کو بھی جانا پڑ جاتا ہے، کیونکہ زبان سے آپ کہہ رہے ہیں، ایمان سے آپ کہہ رہے ہیں کہ if you are a believer، اگر آپ ایماندار ہیں، اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھیے اور دردوں کو نکالیے۔ میں شفا کا اعلان کرتا ہوں ان گھٹنوں کے اندر، میں پینکریاس کے اندر شفا کا اعلان کرتا ہوں، میں سر کے اندر شفا کا اعلان کرتا ہوں، میں کڈنی کے اندر شفا کا اعلان کرتا ہوں، لیکن ساتھ یسوع مسیح ناصری کا ضرور نام لینا ہے۔ ہو سکتا شفا جاری و ساری ہو کر جاری ہو رہی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، 10 جو کوڑی تھے وہ یسوع مسیح کے پاس آئے، یسوع مسیح نے کہا جا کر کاہنوں کو دکھاؤ، اور لکھا وہ جاتے جاتے شفا پا گئے۔ ہاللویا، شفا جاری و ساری ہو جاتی ہے یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے۔ ہو سکتا انسٹنٹلی، ہو سکتا جاتے جاتے آپ کے گھر کے اندر پہنچتے پہنچتے وہ شفا آپ کو مل جائے، بشرطے کہ آپ خدا کے کلام پر ایمان رکھیں، ایمان کے ساتھ بولیے۔ یسایہ کی کتاب کہتی ہے کہ وہ اس کو مارا کوٹا گیا تاکہ ہم شفا پائیں، لیکن پطرس کا خط کہتا ہے کہ ہم نے شفا، اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی۔ اس کا مطلب we are a healed people، ہم شفا یافتہ لوگ ہیں۔ اگر کوئی بیماری آتی ہے، اگر کوئی کمزوری آتی ہے، اگر کوئی سکنس آتی ہے، تو وہ اس وقت جائے گی جب آپ اعلان کریں گے۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کلیئر کرنا چاہتا ہوں، خدا کے خادم، پادری، پاسٹر، خدا کے نبی، خادمائیں، ان کے اوپر بیماریاں، سکنس، ویکنس آ سکتی ہے۔ کلام کے مطابق بات کر رہا ہوں، لیکن بدروہیں ان کو چھو نہیں سکتی۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جو خدا کے لوگ ہیں ان کو بدروہیں نہیں چھو سکتی۔ بیمار ہو سکتے ہیں، کمزور ہو سکتے ہیں، سکھ ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کلیم کریں، اپنی شفا کا کلیم کریں۔ اور بیماریاں آنے کے بہت سارے مقاصد ہیں، کبھی گناہ کے، اگر گناہ زندگی میں ہے تب بھی آتا ہے، بیماری آتی ہے، اور اگر خدا کے جلال کے لیے بھی بیماری آتی ہے، موت کے لیے بھی بیماری آتی ہے، اور اگر عشاء ربانی نامناسب طور پر لی جائے تب بھی بیماریاں، حتیٰ کہ موت بھی آ جاتی ہے، تاکہ لوگ تربیت پائیں، ٹرینڈ ہوں۔ ہاللویا۔ اس لیے اپنے آپ کو جانچیے کہ آپ اور میں کہاں پر کھڑے ہیں۔
لیکن اپنی زندگی کے اندر اعلان کیجیے میں شفا پا چکا ہوں یسوع مسیح کے نام سے، یسوع مسیح کے خون سے میری ہڈیاں طاقتور ہو گئی ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے میں اعلان کرتا ہوں ہڈیاں کمزور ہیں، آپ اعلان پر اعلان کری جا رہے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، اور شفا آپ کو چھو جائے گی۔ ہاللیلویہ۔ غربت کی ایول اسپرٹ نے آپ کے گھر پر قبضہ کر رکھا ہے، آپ کہیں میں یسوع مسیح کے نام سے برکت والا ہو گیا ہوں، شفا والا ہو گیا ہوں، میں اعلان کرتا ہوں اپنے گھر کے اندر اعلان کرتا ہوں، ہاللیلویہ، شفا کا اعلان کرتا ہوں، زندگی کا اعلان کرتا ہوں، تو وہ شفا آپ کے گھر کو چھوئے گی، آپ کے بچوں کو چھوئے گی، اس لیے کہ آپ یسوع مسیح کے نام سے سمجھ لیں کہ پورے محلے کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے، اور یہ جو ڈارک پاور ہے، اسپرچل وار فیلڈ ہے، اس کے سامنے آپ اعلان کر رہے ہیں اور میں تو شفا یافتہ ہوں، میں تو شفا پا چکا ہوں، میں تو برکت والا ہوں، میں نے تو خدا یسوع مسیح کا خون اپنے اوپر لیا ہوا ہے۔ جب آپ اعلان کریں گے تو وہ بیماریاں، وہ لعنتیں، وہ بری روحیں تھر تھر کانپیں گی، کیونکہ وہ سمجھتی ہیں جب آپ یسوع مسیح کا نام لیتے ہیں تو آپ کو بیج لگتا ہے، آپ کو یونیفارم پہنایا جاتا ہے، آپ کو پسٹل ملتا ہے فائر کرنے کے لیے، آفینسو اور ڈیفینسو آپ کے پاس ویپن، ہتھیار آ جاتے ہیں، اور جب آپ بولتے ہیں موت اور زندگی زبان کے کافی میں ہے، جب آپ اس ہتھیار کو یوز کرتے ہیں، اس ویپن کو یوز کرتے ہیں جو خدا نے آپ کو دیا ہے، ایمان سے یوز کرتے ہیں، تو وہ کلام بلیڈ کی مانند ان بند اور گدے میں سے گزر جاتا ہے اور آپ شفا پا جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ یسوع مسیح کا نام، خداوند یسوع مسیح کا نام جب آپ فائل کے اوپر لگا کر اسٹمپ لگا کر دیتے ہیں تو وہ برکت والا نام آپ کو شفا دیتا ہے۔ خداوند خدا نے کہا روشنی ہو جا، اور لکھا ہے روشنی ہو گئی۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا اے لازر باہر آ جا، لازر قبر کے اندر سے کفن سمیت باہر۔ یہ خداوند یسوع مسیح نے کہا اے کم اعتقادو کیوں ڈرتے ہو، جب یسوع مسیح کشتی میں سویا ہوا تھا اور طوفان تھا، یسوع مسیح دراصل وہی یہی سمجھا رہے تھے کہ تمہارا ایمان کم ہے، اے کم اعتقادو کیوں ڈرتے ہو، کیوں ڈرتے ہو؟ اس لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ طوفان، یہ آندھی، یہ آگ، یہ سارے گھروں پر آتا ہے، چاہے کوئی چٹان پر بنائے، چاہے کوئی ریت پر گھر بنائے، لیکن وہی بچے گا جو چٹان پر جس نے گھر بنایا ہوا ہے۔ اس لیے ایمان سے بولیے اور اپنی زندگی میں روشنی کو مانگیے، خدا کی روشنی کو مانگیے، اپنے گھر کے اندر روشنی کو مانگیے، اور جب روشنی آئے گی جیسے کہ لکھا ہے کہ آئے جلالی اور نور والا چہرہ ہماری زندگی میں چمکا دے، میرے بچوں کی زندگی میں چمکا دے، اور جب روشنی آئے گی تو تاریکی اور اس کی قوتیں جاتی رہیں گی، اور جب میں یا آپ دعا کرتے ہیں تو پھر وہ دعا آپ بول رہے ہوتے ہیں، فضاؤں اور ہواؤں کے اندر آپ جب بولتے ہیں whatever you will ask to the Lord God، جو کچھ آپ خدا سے کہیں گے پھر وہ آپ کی زندگی میں ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں پاسٹر صاحب کو دعا کے لیے کہوں، میں چھوٹی سی دعا کرنا چاہتا ہوں، کورس کرنا چاہتا ہوں چھوٹا سا۔ میں چاہتا ہوں کہ پاسٹر صاحب آئیں گے کیونکہ آج ہیلنگ میٹنگ ہے، خدا برکت دے، اور وہ دعا کریں گے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ دعا کریں میں چھوٹی سی دعا کرنا چاہتا ہوں آپ سب کے لیے۔ آئیے اپنے پاؤں پر کھڑے ہوتے ہیں خدا کے جلال کے لیے۔ اس سے پہلے کہ پاسٹر قائم صاحب دعا کریں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے میرے پیچھے پیچھے بولنا ہے اور آپ نے اپنی زندگی کے اندر اعلان کرنا ہے
डिक्लेयर करना, इन हवाओं और फिजाओं के अंदर डिक्लेयर करना। जब आप अपनी जिंदगी के अंदर अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए ऐलान करेंगे तो शैतान को, डार्क पावर को, बुरी रूहों को, बीमारियों को वो मारना पड़ जाएगा। हालेलुया। मेरे पीछे पीछे आपने बोलना है, मैं ऐलान करता हूँ, मैं ऐलान करती हूँ अपनी जिंदगी के लिए, अपनी जिंदगी के लिए, सोए जिंदगी के लिए सोए जिंदगी के लिए मैं शिफा का ऐलान करती हूँ, मैं शिफा का ऐलान करती हूँ, मैं शिफा का ऐलान करता हूँ। मैं शिफा का ऐलान करता हूँ यीशु मसीह के नाम से यीशु मसीह के नाम से अपनी जिंदगी के लिए अपनी जिंदगी के लिए मैं खुशहाली का ऐलान करता हूँ, मैं खुशहाली का ऐलान करती हूँ अपने लिए, अपने अपने घराने के लिए, घराने के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए। अपने भाइयों के लिए यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से यीशु मसीह के नाम से मैं डिलीवरेंस का ऐलान करती हूँ। डिलीवरेंस का ऐलान करती हूँ यीशु मसीह के नाम से यीशु मसीह के नाम से अपने लिए, अपने लिए, अपने खानदान के लिए, अपने खानदान, अपनी कलीसिया के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम, यीशु मसीह के नाम के वसीले से यीशु मसीह के नाम मैं रूहानी जिंदगी का जो आसमान से आती है उसका ऐलान करता हूँ अपने लिए, अपने खानदान के लिए। ओ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से ये तमाम बरकतें बल्कि बरकत पर बरकत यीशु मसीह के नाम से शिफा, खुशहाली, फतमन जिंदगी मुझे मिले, मेरे घर को मिले, मेरे घराने को मिले, मेरी कलीसिया को मिले। यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से आमीन, आमीन। पापस्तानी कदूस रब्बुल अफ़वाज खुदावन, यहोवा यरी, यहोवा निस्सी, यहोवा सबात खुदा। Let the holy angel from the Lord God, let the holy angel from the heaven, oh hallelujah, come and remove every hardship, every pain, every sickness, every disease from them right now in the mighty name of the Lord Jesus Christ. यीशु मसीह के नाम के वसीले से hallelujah, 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 hallelujah. Any dark power who's holding their healing, who's holding their prosperity, who's holding their deliverance, I command to that dark power out, out, in the mighty name of Lord Jesus Christ, from these bodies, from their children, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. This prayer I ask in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen.